सदियों पहले वादी नखल के किनारे एक छोटी सी बस्ती आबाद थी जहां मिट्टी के घर, तंग गलियां और मेहनतकश लोगों की जिंदगियां एक दूसरे से जड़ी हुई थीं। इसी बस्ती में सलीम हदवद नाम का एक सादा मगर बाउसूल लोहार रहता था, जो दिन भर लोहे को आग में तपाकर हलाल रोजी कमाता और शाम ढले थके कदमों से घर लूट आता था। सलीम हदवद के पास दुनिया की दौलत तो नहीं थी, मगर उसके पास दो ऐसी नेमतें थीं जिन पर वो अपनी जान भी निछावर कर सकता था। उसके दो बेटे यूसुफ और यूनस। यूसुफ बड़ा था, संजीदा मिजाज, जिम्मेदार और बाप का हाथ बटाने वाला, जबकि यूनस छोटा था, शोख, चंचल और आंखों में अजीब सी चमक लिए हुए। दोनों भाइयों में बेपनाह मोहब्बत थी और बस्ती वाले उन्हें मिसाल के तौर पर पेश किया करते थे कि अगर भाई हों तो ऐसे हों। दोनों रोजाना करीबी मदरसे में तालीम हासिल करने जाते और वापसी पर सीधा घर आते, जहां उनकी मां गर्म खाना तैयार रखती। खाना खाने के बाद दोनों भाई बस्ती से बाहर खिले मैदान में बच्चों के साथ खेलने निकल जाते और हंसते खेलते वक्त का पता ही न चलता। एक दिन दोपहर के बाद जब सूरज जरा ढलने लगा तो बच्चे हंस मामूल खेलते खेलते दरिया के किनारे जा पहुंचे। वहां बैरी के दरख्तों पर इस साल गैर मामूली तौर पर बड़े और रस भरे बीर लगे हुए थे। एक बच्चे ने शोर मचाया और देखते ही देखते सब बच्चे दरख्तों की तरफ लपक पड़े। यूसुफ और यूनस भी खुशी खुशी उनके साथ थे। बच्चे बीर तोड़कर दरिया के किनारे पत्थरों पर बैठ गए और हंसते हंसते खाने लगे। यूसुफ ने अपने पांव ठंडे पानी में डाल रखे थे, जबकि यूनस सामने पत्थर पर बैठा बीर खा रहा था। किसी को खबर न थी कि इसी दरिया के करीब झाड़ियों में एक खतरनाक सिया नाग छुपा बैठा था, जिसे सांपों की दुनिया में सुल्तान अलाफे कहा जाता था। ये नाग इंसानों से पुरानी दुश्मनी रखता था और मौके की तलाश में रहता था। आहिस्ता आहिस्ता वो झाड़ियों से निकलकर यूनस की तरफ बढ़ा। यूनस के हाथ में एक छोटी सी छड़ी थी जो वो लापरवाही से हिला रहा था। जैसे ही नाग करीब पहुंचा, इसने बिजली की सी तेजी से यूनस के हाथ पर डंक मार दिया। एक दिल दहला देने वाली चीख फिजा में गूंज उठी। यूसुफ घबरा कर पलटा तो इसने देखा यूनस का चेहरा जर्द पड़ चुका था। बच्चे खौफ ज़दा होकर चीखने लगे। किसी ने दौड़कर बस्ती की तरफ खबर पहुंचाई। यूसुफ ने यूनस को अपनी बाहों में उठाया और बेहोश भाई को लेकर पूरी कुव्वत से बस्ती की तरफ दौड़ पड़ा। रास्ते में इसके आंसू गिर रहे थे। दिल में एक ही सवाल था, क्या मेरा भाई बच पाएगा? घर पहुंचते ही सलीम हदवद ने यूनस को देखा तो उसके कदमों तले जमीन निकल गई। वो फौरन बेटे को उठाकर हकीम के पास ले गया, मगर हकीम ने नब्ज देखते ही सर झुका लिया और कहा, सलीम तुम देर कर चुके हो, जहर पूरे जिस्म में फैल चुका है। ये सुनकर सलीम की चीख निकल गई। यूसुफ जमीन पर बैठकर रोने लगा। बस्ती में कोहराम मच गया। शाम होने से पहले यूनस को मुर्दा समझकर दफन कर दिया गया। मां की आह बका आसमान को चीर रही थी, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था, क्योंकि इसी लम्हे एक ऐसी हस्ती ये सब देख रही थी जो इंसान नहीं थी मगर इंसानों से बेहद मोहब्बत रखती थी। वो थी मलिका शाहमारा, नागों की मलिका, जिसकी नजरें खामोशी से यूनस की कब्र पर जिमी हुई थी। और यही से इस अनोखे किस्से का असल आगाज होने वाला था। रात गहरी हो चुकी थी, बस्ती पर खामोशी तारी थी। लोग अपने घरों में सो चुके थे, मगर यूनस की कब्र के पास एक अजीब सी जुम्बिश महसूस हो रही थी। चांदनी हल्की हल्की जमीन पर उतर रही थी और अचानक कब्र की मिट्टी खुद बखुद हिलने लगी। इसी लम्हे एक सफेद नूर कब्र पर गिरा और मिट्टी एक धमाके के साथ अलग हो गई। वहां मलिका शाहमारा इंसानी रूप में खड़ी थी। इसकी आंखों में दर्द भी था और शफकत भी। इसने आसमान की तरफ देखा और आहिस्ता आवाज में कहा, ये बच्चा अभी अपनी तकदीर पूरी नहीं कर सका। फिर वो कब्र में उतरी, यूनस की बेजान लाश को उठाया और लम्हों में गायब हो गई। यूनस को अपने जेरे जमीन महल में ले जाया गया, जहां दीवारें कीमती पत्थरों से जगमगा रही थीं, मगर वहां कोई खौफ ना था, बल्कि अजीब सी मां जैसी गर्मी महसूस होती थी। मलिका शाहमारा ने यूनस के जख्म पर अपना मुंह रखा और जहर को अपने अंदर खींच लिया। इसका चेहरा लम्हों के लिए सिया पड़ गया, मगर उसने परवाह न की। फिर इसने एक खास शरबत यूनस के मुंह में टपकाया। कुछ देर बाद यूनस के सीने में हल्की सी हरकत हुई। इसकी पलकें कांपी और फिर इसने आंखें खोल दे। वो घबरा कर उठ बैठा और इर्द गिर्द देखने लगा। मेरे भाई कहाँ हैं? ये पहला सवाल था जो उसकी जुबान से निकला। मलिका शाहमारा ने इसके सर पर हाथ रखा और नरमी से कहा, तुम महफूज हो, मगर अभी तुम्हें वापस नहीं जाना होगा। यूनस रोने लगा। माँ बाप की याद ने इसका दिल चीर दिया, मगर मलिका जानती थी कि अगर वो अभी लूटा तो लोग इसे भूत समझेंगे, इसलिए इसने यूनस को वहीं रखने का फैसला किया। दिन गुजरते गए। यूनस आहिस्ता आहिस्ता सेहतयाब हो गया। महल में उसके लिए उस्ताद मुकर्रर किए गए। इसे इल्म भी सिखाया गया और फिर जंग भी, मगर सबसे बढ़कर इसे सब्र सिखाया गया। उधर बस्ती में यूसुफ दिन रात अपने भाई की कब्र के पास बैठा रहता। सलीम हदवद खामोश हो चुका था, जैसे इसकी रूह का एक हिस्सा दफन हो गया हो। एक साल गुजर गया। यूनस अब पहले जैसा बच्चा नहीं रहा था। उसकी आंखों में समझ आ चुकी थी। इसी दौरान सुल्तान अलाफे को मालूम हुआ कि वो बच्चा जिंदा है।
غصے میں اس نے ملکہ شاہمارا کے خلاف سازشیں شروع کر دیں، مگر وہ جانتا تھا کہ براہ راست مقابلہ اس کے بس کی بات نہیں۔ ادھر قسمت نے نیا موڑ لیا۔ ایک دن یونس محل کے باغ میں گھومتے ہوئے حد سے آگے نکل گیا اور اسی لمحے ایک بادشاہ سلطان ہارون شکار کھیلتے ہوئے وہاں آ پہنچا۔ اس نے یونس کو تنہا دیکھا اور حیران رہ گیا، مگر اچانک اس کی نظر ایک سیاہ ناگ پر پڑی جو یونس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ سلطان نے فوراً تیر چلایا اور ناگ وہیں ڈھیر ہو گیا۔ یونس بچ گیا۔ بادشاہ نے اسے اپنے ساتھ محل لے جانے کا فیصلہ کیا۔ ملکہ شاہمارا دور کھڑی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ دل چاہا یونس کو واپس لے جائے، مگر اس نے خود کو روکا۔ وہ جانتی تھی کہ یہاں یونس کی تقدیر اور بھی بلند ہے۔ یونس اب شاہی محل میں پلنے لگا۔ اسے شہزادہ مان لیا گیا، مگر اس کے دل میں ایک خلا تھا جو کسی طرح نہیں بھر رہا تھا۔ اسے اکثر خواب میں اپنے بھائی کی آواز سنائی دیتی۔ یوسف بھی جوان ہو چکا تھا، مگر اس کے دل کا زخم تازہ تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی تقدیر ایک بار پھر اس کے بھائی سے ٹکرانے والی ہے، اور یہ ملاقات صرف خوشی نہیں بلکہ ایک بہت بڑے امتحان کا آغاز بننے والی تھی۔ شاہی محل میں یونس کی پرورش کسی شہزادے سے کم نہ تھی۔ سلطان ہارون اور ملکہ زبیدہ اسے اپنی اولاد کی طرح چاہتے تھے، مگر محل کی دیواروں کے اندر محبت کے ساتھ ساتھ حسد بھی پلتا ہے۔ یہ بات یونس کو معلوم نہ تھی کہ جس محل میں وہ عزت اور حفاظت کے سائے میں جی رہا ہے، وہیں اس کی جان کے دشمن بھی سانس لے رہے ہیں۔ ملکہ زبیدہ کا بھائی وزیر جعفر شروع دن سے یونس کو ناپسند کرتا تھا۔ اس کے دل میں یہ خوف بیٹھ گیا تھا کہ کہیں سلطان ہارون یونس کو اپنا ولی عہد نہ بنا دے اور اس کا اپنا بیٹا تخت سے محروم نہ ہو جائے۔ یہ خوف آہستہ آہستہ نفرت میں بدل گیا۔ ادھر دور پہاڑوں میں ایک اور طاقت جنم لے چکی تھی، ایک لالچی سنار قاسم جو دھوکہ دہی کے جرم میں شہر بدر کیا گیا تھا۔ ایک بوڑھے جادوگر سے کالا علم سیکھ کر جادوگر بن چکا تھا۔ اس کا خواب تھا کہ وہ کسی طرح شاہی خاندان میں داخل ہو کر اقتدار حاصل کرے۔ جب اسے معلوم ہوا کہ شہزادی یاسمین کی شادی ایک عظیم مقابلے کے ذریعے طے ہوگی تو اس کی آنکھوں میں لالچ کی آگ بھڑک اٹھی۔ قاسم نے جادو کے زور پر شہزادوں کو ناکام بنانے کا منصوبہ بنایا، مگر جب اس نے یونس پر جادو آزمایا تو حیران رہ گیا، کیونکہ اس کا جادو بے اثر رہا۔ دراصل یہ ملکہ شاہمارا کی دی ہوئی ناگ مینی کی برکت تھی جو یونس کے بازو سے بندھی ہوئی تھی۔ اسی دوران وزیر جعفر اور قاسم کی ملاقات ہوئی۔ دونوں نے یہ دوسرے کی دشمنی کو پہچان لیا اور یونس کے خلاف اتحاد کر لیا۔ ایک رات وزیر جعفر نے یونس کے خیمے کو آگ لگوا دی تاکہ سب اسے حادثہ سمجھی، مگر معجزہ یہ ہوا کہ آگ نے یونس کو چھوا تک نہیں۔ محافظ حیران رہ گئے، مگر وزیر جعفر کا دل کانپ اٹھا۔ اسے یقین ہو گیا تھا کہ یونس کو کوئی غیبی طاقت بچا رہی ہے۔ اگلے دن سلطان ہارون نے یونس کی حفاظت سخت کر دی، مگر سازشیں ختم نہ ہوئیں۔ دوسری طرف یوسف بھی انہی مقابلوں میں شرکت کے لیے شہر پہنچ چکا تھا۔ وہ اب ایک جوان مرد بن چکا تھا، طاقتور، باوقار اور سچائی سے بھرپور، مگر اسے معلوم نہ تھا کہ اس کا سب سے بڑا مقابلہ تقدیر نے اس کے اپنے بھائی سے لکھ رکھا ہے۔ جب یوسف اور یونس پہلی بار آمنے سامنے آئے تو دونوں چونک گئے۔ دونوں کی شکلیں ایک جیسی تھیں جیسے آئینے میں عکس۔ یوسف نے اسے محض اتفاق سمجھا، مگر یونس کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ اسے فوراً پہچان ہو گئی کہ یہ اس کا بھائی ہے، مگر وہ خاموش رہا کیونکہ ملکہ شاہمارا نے اسے روکا تھا۔ ادھر وزیر جعفر کو جب یہ حقیقت معلوم ہوئی تو اس کا خوف اور بڑھ گیا۔ اس نے قاسم کے ساتھ مل کر آخری وار کا فیصلہ کیا۔ اسی رات قاسم نے جادو کے ذریعے دربار کو سحر میں مبتلا کر دیا اور سلطان ہارون نے غفلت میں دونوں سازشیوں کو رہا کر دیا۔ مگر جیسے ہی وہ بھاگنے لگے ملکہ شاہمارا ناگوں کے ساتھ نمودار ہوئی۔ اس نے قاسم اور وزیر جعفر کو ان کے انجام تک پہنچا دیا۔ یونس دور کھڑا سب کچھ دیکھ رہا تھا، اس کا دل کانپ رہا تھا۔ وہ جان چکا تھا کہ اس کی زندگی کسی عام انسان کی طرح نہیں۔ اب وہ وقت قریب تھا جب اسے سچ کا سامنا کرنا تھا اور فیصلہ کرنا تھا کہ وہ شہزادہ بن کر رہے یا اپنے اصل رشتوں کی طرف لوٹے، کیونکہ اگلا دن صرف مقابلے کا دن نہیں بلکہ تقدیروں کے ٹکراؤ کا دن ہونے والا تھا۔ سورج طلوع ہو چکا تھا، مقابلے کا دن آ پہنچا تھا۔ شہر کے میدان میں لوگوں کا ہجوم تھا، دور دور سے آئے شہزادے اپنی بہادری آزمانے کو تیار کھڑے تھے، مگر دو چہرے سب کی توجہ کا مرکز تھے، ایک شاہی لباس میں ملبوس یونس اور دوسرا سادہ مگر باوقار لباس میں یوسف۔ دونوں ایک جیسے دکھائی دیتے تھے، لوگ سرگوشیاں کر رہے تھے، کوئی کہتا یہ قدرت کا کرشمہ ہے، کوئی کہتا یہ جادو کا اثر ہے، مگر میدان میں خاموشی اس وقت چھا گئی جب اعلان ہوا کہ دونوں ہم شکل مقابلے میں حصہ نہیں لیں گے۔ سلطان ہارون حیران رہ گیا، اس نے فوراً دونوں کو دربار میں طلب کیا۔ دربار میں یونس خاموش کھڑا تھا، جبکہ یوسف کے دل میں سوالوں کا طوفان تھا۔ آخر یونس سے رہا نہ گیا، اس نے لرزتی آواز میں کہا، اے سلطان، وقت آ گیا ہے کہ سچ سامنے آئے اور
फिर इसने दरिया के किनारे सांप के डंक से लेकर कब्र तक और कब्र से मलिका शाहमारा के महल तक पूरी दास्तान सुना दी। यूसुफ ये सब सुनकर लरस गया, इसकी आंखों से आंसू बहने लगे, मगर वो बोला, ये बात मैं कैसे मान लूं, मैंने खुद अपने भाई को दफन किया था। इसी लम्हे दरबार में एक अजीब सी हुआ चली और मलिका शाहमारा इंसानी रूप में नमूदार हुई। इसने कहा, ए लोहार के बेटे में ही वो हूं जिसने यूनुस को मौत से निकाला और जिंदगी दी। ये कहकर इसने लम्हा भर को नागन का रूप दिखाया। दरबार में कोहराम मच गया, मगर हकीकत झुटलाई ना जा सकी। यूसुफ आगे बढ़ा और अपने भाई को गिले लगा लिया। दोनों बरसों बाद एक दूसरे के आंसुओं में भीग गए। सुल्तान हारून ने ऐलान किया कि यूसुफ मुकाबला लड़ेगा और वही इसका हकदार होगा। यूसुफ ने मुकाबला जीत लिया और शहजादी यास्मीन से इसकी शादी तय पा गई। शादी के दिन सलीम हदवद और उसकी बीवी आंसुओं और खुशी के मिले जले जज्बात के साथ अपने दोनों बेटों को देख रहे थे। उधर सुल्तान हारून ने यूनुस को अपना वली अहद मुकर्रर कर दिया और खुद इबादत में मशगूल हो गया। यूनुस ने तख्त संभालते ही सबसे पहले अपने वालिदैन को इज्जत दी और अपनी रियाया के साथ इंसाफ का वदा किया। मलिका शाहमारा खामोशी से सब कुछ देखती रही। इसकी आंखों में सुकून था क्योंकि इसने एक अमानत सही जगह पहुंचा दी थी। फिर वो हमेशा के लिए नजरों से ओझल हो गई। इस तरह एक लोहार के दो बेटों की तकदीर दो सल्तनतों से जा मिली और दुनिया ने ये सीखा कि नियत साफ हो तो कुदरत खुद रास्ते बना देती है और लालच का अंजाम हमेशा तबाही होता है। यही इस अनोखे किस्से का सबक थे।